बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर्रहीम मालिक यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरज आल मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाहु अकबर। सात मुहर्रम हो गई। तो हुण मैं हर मजलिस विच बार बार याद दिवे सां, ॾींहं बड़े थोड़े दुख बहु ढेर। अज दी मजलिस सौखी नहीं, शायद पूरे अशरे सब तो औखी मजलिस है। शहीद करबला दे 72 ते अज 72 विचों अगर कहें इतों है निकले ओ शहीद दी शहादत पढ़ी जनी है जिंदी ना सिरांदी का पता लगता है ना पवांदी। आज दी मजलिस बरामदगी मेहंदी है। हाँ मेहंदी इतों आनी सिरा आने। तुसा अलीपुर सैदा लियो ज़्यादा मुखातिब, क्योंकि मुहर्रम है हुसैन दा। इत्थां वैद दरवाज़ा हुसैन दा जिंदे च लंघण वास्ते मसलक मजहब की शर्त नहीं। एक तारीखी हवाले नाल आज की मजलिस में पढ़ना चाहना। बड़े बड़े बनरे घोट दूल्हे तुसा डिठे हो सन। ये शादियां दे विच देखो चाहना अज जेड़े बनरे दी शादी होवे वो उच्चे स्टेज ते बलैंदन, उनका वखरा टेबल लैंदन। बाबू जी जेड़े खाना चलता है सब तो पहले बनरे दे सामने रख दें। मैं दसना चाहना अज ऊ बनरे दी मेहंदी आवनी है जेड़ा शादी आले दिहाड़े भी भुखा है। सिर्फ भुखा नहीं, 4 दिहाड़ा दा तस्सा है। तो मैं कल भी बे औलादा वास्ते मजलिस पढ़ी तो मैं बड़े दिल की दुआ मंगी सारा वास्ते। कल भी ही कमल तो को दसा, अज भी याद पिया। अगर औलाद सिख रख दें तो हाले औलाद नहीं भी मिली। अज मजलिस बह के एक मन्नत मन मेरा अल्लाह में हसन दे अमीर पुत्र दा वलीमा पके सा।
कुछ नफर सां त 7 मोमना को खवे सां ये मन्नत मन्ने वत मजलिस च दुआ मंग वत दावा पिया करेना मैं पढ़ा या न पढ़ा तू आप फोन करके दसे से सैयद जड़ी मन्नत मनी है सैया तरस कर छोड़े झोली आबाद दे क्योंकि ए अमीर प्यू दा पुत्र है जमाना सदेंदा है हसन अमीर मौला हसन दे नां च हसन पहले अमीर बाद च मैं आज करबला दे ऊ अमीर दा तज़करा पिया करे ना जिंदे नां च अमीर पहले कासिम बाद बस हुण बगैर इंतजार दे पहला लफ्ज़ डा मुहर्रम दी रात भेण ते भिरा दी कट्ठे छेकड़ी रात ना जिवें या शायद गर्मी ढेर है या शायद मैं जल्दी की है नहीं तो ही लावदी च दर्द ही मैं वत आदा मैं इत्थों वाली है जिवें दर्द है मैं सुनना चाहना मैं आखे डा मुहर्रम दी रात ओ हज़ारां दा मजमा अली दियां धियां दे बुरके दी छेकड़ी रात ओ जुल्म दी रात जे गुस्सार ते कुरान रख के आधी रही आई धम्मे नहीं तै धम पवने मेरे बाग ते लुट पे वननी ई रात को हर माँ अपने पुत्र को आवन वाले नींद दे बारे तैयार किया गर्मी की याद है आज मैं ढेर लंबी मजलिस नहीं पढ़नी हर मजलिस चादर आना रुआवना है मारना नहीं जितनी कहें दी बर्दाश्त हर माँ हत्ता के मेरे शिया सुन्नी करबला दे मैदान हुसैन की जड़ी 72 की फौज है इन्होंने शौदा दे विच अगर तू देख कहें माँ का 13 सालों का पुत्र कहें का 10 सालों का कहें का 9 सालों का कहें का 5 सालों का कहें का 4 सालों का पर मावां का इतना हौसला है जिंदा 6 महीना का पुत्र ही ना ओ माई 10 मुहर्रम दी रात पुत्र दे कन नाल मुंह रख के आखे तू भी तैयार रवें केदी जुरत आलियां करबला दी मावां हुसैन बादशाह खैमा दा खुफिया चक्कर ले पहला खैमा ही भैन दा ओ हिस्सा मैं आलिया सैन दे पुत्रां दा पढ़ गया बा ए है मेरी सैन पुत्रां को आखा मेरे खीर दी लज रखा है बाला आखा खीर बख्शिश माँ दिए जदा लांधा देख सा बख्शेसा शहजादा आखा वत जल्दी न करें डेधी रावें जंदा सदका बना के भेजेंदी पई उंदी जागीर दे अंदर लह वञो न मां बने न खीर दा हक बख्शे ए हई पहले खैमा दा मंदर हुसैन शुक्र दा सजदा अदा किता तेरा केड़ा तरस फौज थोड़ी है पर मेरा अल्लाह देख तो सही मेरे बालों दे हौसले पहाड़ों तो बुलंद इस खुशी अगा टुरे हुण उहे 17 जिन्हां दी आज बरामदगी ने मैं उन्हां पासे आवना चाहना अगला खैमा हई बेवा भर जाई हसन दी बेवा कासिम दी मां ई खैमे दी केड़ी हालत ए मां 13 सालों के पुत्र का सर झोली च पाती बैठी आदि बैठी कासिम
3 सालां दा हावें यतीम थें 10 साल तेरी यतीमी को लंघ गए मैं नहीं बुझण दिती तेरी 10 सालां दी यतीमी दे अरसे च तू गवाह है ते को प्यू दी लोड़ पई है मैं प्यू बन गई हां ते को मां दी लोड़ पई है मैं मां बन गई हां मैं 10 सालां दे अरसे च ते को मंगण कुछ नहीं दिता तेरी बेवा मां हां तू अमीर प्यू दा अमीर पुत्र है आज अगर मैं पहली दफा कुछ मंगा खाली तो न बोले सी लफ्ज कोशिश कराए सुनना इथों है हाय आपे निकल सी कासिम आदे जिक्कियां गाली न कर हुक्म कर क्या मंगना मेरिया मावा मैं हर मजलिस तो को करबला दा मावा दा हौसला सुने सा मां गरीब ही होवे ना पुत्र दे नाद मनींदी है जिस जोगी होवे बाबा जी पुत्र दे नाल मनींदी है लोगां वास्ते वो पुत्र जियो जियां होवे मां 14वीं दा चन सदेंदी है हर मां नाल मनींदी है पर जेंदी आज गठड़ी आवनी है ना किबला अज़हर हसन ज़ैदी साहब पढ़ते रहते हैं इंदी मां इतने नाद नाल पुत्र को पाला अब्बास दे अलम दी कसम है 13 सालां दी जिंदगी च कना कासिम हत्थां नाल निवाला भी ना ये हुण रुन्ने हो जिवें हक ये पुत्र को खवेंदी हत्थां नाल हुण मावा अजमाओ करबला दियां मावां दा हौसला जेड़ी हत्थां नाल खवेंदी आई 10 मुहर्रम दी रात को आदिए कुछ मंगा देसे कासिम आदा क्या मंगनी ये दीवार हल वंजनी लफ्ज से पुत्र तो देख क्या दिए अगर दे संगने वत वादा कर अकबर मां कोल बैठा होए पहले तेरी लाश कोई अमीर है जंदे मुंह चुहाए नहीं अकबर मां कोल तेरी लाश ओ लफ्ज याद इन तो आपको पिछले ओ जेड़े पहले खैमा चो हुसैन गुजरा जिमें उन्ना पुत्रा आखा आई पुत्री वो लफ्ज आखे खीर बख्श तो बगर इमाम जिमें मेरी सैन दे पुत्रा आखा आई खीर बख्श इवें अली कार कासिम ही आखे खीर बख्श जिमें ऊ मां आखा आई इवें ही मां आखे ऊ वाले बख्शेसा जदा लाश देखसा केड़ा शी है जड़ा है न करे मेरा बाबा न्याज हुसैन शाह पढ़दा रहा हा पहले नाद नाल झोली सुता पिया ही जदा मां आखे लाश देख के खीर बख्शेसा उठी खड़े ते कदमां ते हाथ रख के आदा है अम्मा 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 कल खुश नसीब मावा होसन जिन्हां दे पुत्रां दियां लाशां मैं को राज के देख मेरी लाश नहीं आवनी मेरी गठड़ी बन के आस मंगो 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 जड़ी हाजत रखी बैठे मेरी गठड़ी बन के आसी लखा सलाम करबला दिया मावा तुहाडे हौसले को अपनी दूहें धियां तुहाडे हौसले तो कुर्बान करा पुत्र तो देख क्या दिए वत जींदी होसा तो खीर वाले बख्शे सा हुण कासिम मां को रोंदा डिठे ये बाल बैठन 13 साल दे 13 साल कोई वड्डी उम्र नहीं ए हत्थां दे नाल अखीं दा पानी पहुंच के आदे अम्मा
جیڑی شے اللہ دی راہ تے قربان کریندی ہے اندے واسطے رویندا نہیں. میری سین آدھی ہے قاسم تو کیا سمجھیں ہے تیری موت کو رونیاں این گاہل دا تا میں ہر ویلے او ذات دے شکر دے سجدے ادا کرے ساں جڑا میدان معاشر وچ ویساں تا میرا تعارف ہو سی کربلا دے شہید دی ماں پیاں دی. اما وات روندی کیوں ہے جنہاں کو آج دی برآمدگی دا پتہ ہے انہاں واسطے لاؤس پتر تو دیکھ کے آدھی ہے تو پترے میں تیری ماں ہاں موت کو نہ روندی روندی ہی واسطے ہاں قاسم میری حسرت ہے کداں تا تو سیرے پاؤں. وقت علی پور سیدہ بھیرا ڈھل ضلع سرگودا گرد و نواد مجمع اے وین حسین سنے اے بھرجائی دا وین حسین سنے تے رات دے اس آخری پارچ حسین بیوہ بھرجائی دی حسرت پوری کیتی. اے شادی دے جڑے انکاری نا آج میں اگر کوئی چاہے تو ڈھیر سارے دلائل میں رکھنا اس شادی دے میں حوالے کرے ساں فخر امام دے بے شک اگر کہیں کو لوڑ ہوئن او گھن سنگ دے انہاں کو میسیج دی صورت میں ٹرانسفر کرے ساں جڑا منگنا چاہے او کو دے دے. یہ شادی جڑی ہے میرے شیعہ سنی یہ حقیقت ہے حتیٰ کہ یہ آج صرف مہندی آمنی ہے. یہ رات جڑی پچھلی گزری ہے کربلا دے وچ اگر کہیں دا کوئی ہے تو او پچھو پوری رات مہندی دا جلوس سارے پاکستان اعتراض کرن سوکھے ایک مہندی گھنن لوگ اعتراض شروع کر دیں. میں ذاکری دا پہلا محرم کربلا پڑھے تے میں کربلا لندی قسم چاہ کے پیا دھاں اے صرف مہندی بنیندن کربلا دے وچ او 13 سالاں دا جوان سید گول کے قاسم دی شبی بنیندن. مہندی ہوندی ہے گانا ہوندہ ہے ایک باقاعدہ جیویں کسے بادشاہ دے پتر دی شادی ہوئے اسی طرح اے شادی دا اہتمام ہوندہ ہے. میرے شیعہ سنی آج پاکستان اچ مہندی دا اعتراض لگ دے میں اپنی دو دھیاں دی قسم چاہ کے پیا دا کربلا چ حسین دی بیوہ دھی دا ڈا جی بڑھن او ڈاج بڑھن جے کو مسلمانہ ناچ ناچ کے لٹا وقت سادات غیر سادات تو سن قسم چوا گنو 40 پچھلا تو ہی کر رہے ہیں مولا وط نیوی محرم تو گھن کے 40 تک بلکہ پورے 2 مہینے تو سن زواروں کل قسم چواؤ جیڑا ویندہ ہے اندھے کل پچھو کوئی ایسی کربلا دی گلی ہے جتھا نیاد نہ ہوئے. میں آدھا رہنا قاسم ہے امیر پیو دا پتر یہ آج بھی جڑا 1400 سال بعد ویندہ ہے یہ پورے 2 مہینے قاسم دا ولیمہ کھان واتی شادی دے وچ درس تا تیرے میرے واسطے حسین ہوئے تا پورے دا پورا کربلا حسین دا کنبا درس تک کو میں کو دے گئے مقصد دیاں گالی نہ کرو ممبر دے کھڑن دا فیدہ 2 گالی دی بہو اہمیت رسیس سجدہ کر کے نماز دی سارے چکائیں دا کوئی بیمار تھی ونے میں جی تیمارداری تے ہاں نماز قضا تھی گئی. تو حسین دی غربت دیکھ اس تو زیادہ تیرے میرے تے غربت ہو سنگ دیئے
तारीख आदि है जदा हुसैन दा सर सजदे छई ना उले शिमेर हुसैन दी धी को मरेंदा वदा तो मैं को 7 मुहर्रम दी कसम है हुसैन धी को छुड़ावन वास्ते भी सजदा नहीं छोड़ा। ते अगर अपने आप को हुसैन दा अदादार सदेने तो हुसैन आले दी तक अदा ही नहीं बनती। इवें वाली कार है जड़ी धी दी शादी दर्स तैकू मैकू अज कई लोग ऐसे होंगे रिश्ते ही होंगे धी घर जवान बैठी होंदी है जहेज का बहाना जी हाले पैसे नहीं गन्ना मिली च वैसी हाले जी फसल कटनी है जी फिलाने पैसे देवने पैसे होसन तो मैं शादी करे सा ये हिन मामूली उजर हुसैन तो तैकू मैं को दर्श दे गया है। हुसैन आखे भावे घर पानी भी न होवे इस तो ज्यादा कोई गुरबत हो सकती है। धी जवान बैठी है शादी कर तो बिया ये इतराज करने वाले जड़े हिन सारे लोग ही हिन शादी दा मोहम्मद हुसैन नजफी भी लिखा है जेड़ा सादात दा लुट वाला समान हा उन लुट दे विच मेहंदी भी शामिल है। 10 मुहर्रम दी सुबह तक भी फजर दी अलान तक भी करबला तो ऐसा माहौल होंदा जिवें बादशाह दे पुत्र दी शादी होवे पर जेड़े वेले आंदी है ना अकबर दी आज़ान वो आज़ान तो बाद पता लगता है हुण जंज ते लुट पे वत ए तारीख च मौजूद है इमाम हसन मुजतबा दी वसीयत थी जड़ी मौला हुसैन पूरी की थी जड़ी मैं अगले लफ्ज़ां च एक खत ही उसकी सूरत बयान करे सा। ये शादी इस तो बाद अकबर अज़ान दी अकबर मैदान गए हुण मसाहब दी मजलिस दा पहला लफ्ज़ हुसैन अकबर दी लाश खैमे गिने अकबर दी माँ अकबर दे जिगर दे खून नाल वालन ते खिजाब ले इनू कासिम माँ दे खैमा चाहे जिन्हां को लफ्ज़ याद हैं जो माँ मंगा क्या जेड़ी हत्था नाल खवेंदी है अकबर दी शहादत तो बाद पुत्र इनू आए माँ ई पासे मुँह कीता है इनू आए माँ ई पासे मुँह कीता है इनू आए माँ ई पासे मुँह कीता है हर पासों कासे मुड़दा है माँ रुख तब्दील करेंदी है ये जदा डिठस मैं डोडे थी नहीं वात आसमान दो मुँह कर क्या दे सच्चा दिन यतीम कोई न हो। बीबी आदि आज यतीमी का एहसास थी मैं को 24 घंटे तो ज़्यादा हो गए न आराम किते मुसलसल में सफ़र ही था निंदरी कोई नहीं पर वत भी हिक ही गहाले 7 हो गई तो बड़े थोड़े जैदी बच गए मुकनी है ही सही तो वत जिक्र हुसैन च मुकवन दी। मेरे शिया सुन्नी मेरी सैन आदि है 10 साल पहली दफ़ा मुँह फेरम यतीमी याद आ गई ये जो मैं कदा कुछ मंगन दिता ही नहीं हुण किवें देखा ओ देख अकबर दी माँ अकबर दे जिगर दा खून वाला ते लई बैठी है तू जीना है तेरो देखा कासिम आदे केड़े पासे वन्ना तू आवा अलेंदी ने अम्मा तू अलेंदी ने चाचे दो वन्ना कंड करके रोंदे रो के आदे तैकू किवें टोरा तेरे टुरण नाल मेरे दू नुकसान कासिम शरीफा को धियां बड़ियां प्यारियां होंदियां परदेस मेरी धी उजड़ वैसी मैं
بڑے ذمہ دار پیو دا پترا میں ذمہ داری نال پڑھن دا دیاں حسین تسا تاریخ پڑھو نا اکبر دے قاتل کو کچھ نہیں آکھا بالکل کچھ نہیں آکھا جڈا حسین میدان گیا ہے حسین قاسم دی حالت دیکھن تو بعد قاسم دے قاتل کو گول کے مارے اونلے قاسم دا قاتل آدھا ہے تائیں اکبر دے قاتل کو کچھ نہیں آکھا میں کو کیوں مرین ہے حسین آدھا ہے تیرے مارن دی وجہ تو میرے حسن دے گھر کو جندرا میری سین آدھی ہے قاسم وان چاچے کو میرے سڈ تیرا چاچا میں کو ماں سڈیں دے میں اجازت گھننے نہیں ہوں قاسم گیا ہے چاچا اماں یاد کیتا ہے میں منظر بنا کے پڑھن دا دیاں اے یاد رکھا ہے سادات غیر سادات سیاہ سنی جڈا قاسم آئے حسین اکبر دی لاش دے بیٹھے اے جی میں تُساں بیٹھے ہو اکبر دی لاش قاسم کول ہے چاچا اماں یاد کیتا ہے ایک لازہ میرے لکھیں اماں یاد کیتا ہے 100 سال کل پرانا بند شاہ فرمایا میڈا قاسم بچڑا شالا تاں جیویں جگتے اے ایک دفعہ اکبر دی لاش دو ڈٹھیس وقت قاسم دو دیکھ کے آدھے چاچا تیدا جیندہ ودائے ہون تائیں بچڑے دی جگتے امیر جندے منہ چوہے نہیں نکلی سید آدھے میں کویر حسن آیاد ویندے جڈا دید پوندی تگی پگتے آج کیویں اجازت موت دی دیواں تڑی ماں دے آکھے خیام اچ نہیں ملا اتھائیں ٹکرا دعا ودا منگ دے میں ڈالا زمین پھٹ ونے میں ہونے مر ونیا کہیں ویلے مدینے دو منہ کر کے آدھے بابا توں جو ہوئے میں منتاں تا کہیں دیا نہ کرا اتنا سن دے ہو نا ذاکرین علماء توں جو ماں بچپن دا ہک طوید بدھایا قاسمی کو پہلے نہ کھولیں جڑنا حرکت کرے تنا کھولیں طوید حرکت کی تھی قاسم کھولا علی پور سیدان علیہ شیعہ سنی او طوید نہیں ہاں تواری زندگی ہوئے او خون دے نال لکھا ہویا وڈے بھرا دا چھوٹے بھرا دے نام خط تھی قاسم خط پڑھے جلدی دے نال چاچے کو لے مسائب دا پہلا لاؤد وقت متاں آکھیں جو توجہ نیس دی وئی چاچے دے کول آکیا دے چاچا ہون جڑی سفارش گھننا یا نا ہون اجازت دے سے حسین آدھے ماں کول وڈی سفارش چھوٹے چھوٹے ہاتھ اگھاں ودھا کیا دے تیرے وڈے بھرا دا خط تو چپ سن تری مرضی حسین تلیاں ٹیک کے اکبر دی لاش تو اٹھے قاسم دے گل بئی پا کیا دے ہک بے کلو بالے ہو توانیاں لاشاں میں چیساں دے میڈی لا حوصلہ جوانی نیاد حسین حوصلہ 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 میں ہون حوصلہ نہ دیواں تا شہادت برداشت نہیں کرنی قاسم کوئی تو میڈی ہوئے جڑا میری لاش میری بہن دے خیمت گن ونے بات فرمائے نے خط میں کڈے ایک دفعہ ہی 70 کو نہیں بھائی اس 70 کو شیعہ سنی بن کے نہیں ایک دفعہ ہی 70 کو محسوس کرنے وکھرا آزادار حسین دا بن کے ایک خط حسین ایویں اکھیں دے قریب گھندا ہے تحریر اکھاں نال پھیرس
वत मदीने तो मुंह करके आदा हसन तेरी तहरीर अखी तो नला वहाना मेरी दीद वेले दी मुक गई है जेड़े वेले दी मैं अकबर दे सीने च बरसी हुण अहम 17 ये पैगाम वालियां 17 इन्हें तो बाद हुसैन वो खत पढ़े तारीख आदि ही खत दियां 3 हैं खून ना लिखा होया है पहली सत्र ते लिखा होया हुसैन हुसैन तू ए देदा हमें अरब दे वड्डे वड्डे अमीर अपना वतन छोड़ के मदीने सिर्फ ए देखण आंदे हैं हसन कितना अमीर हुसैन दुनिया ख्वाहिश कीती है मेरी अमीरी वेखण दी कोई वेख नहीं संगा मेरी अमीरी ये उस वेले वेखे ना जदा मैं अपने हत्था नाल कासिम को परनावा हुसैन मेरी हसरत रह गई पर मेरी हसरत तू पूरी करें मेरे कासिम को बनरा बनावे हुण तो को समझ लग गई शादी दी हुसैन क्यों आखिरी पारी शादी की थी मेरे कासिम को बनरा बनावे मैं इतना इम्तिहान गिनसा तो गहराई च कितना वन संगने ब्रैकेट दे के हाशिए च छोटे छोटे लफ्ज़ां च लिखा होया हा भावे लादे दई क्यों न हो मदीने दा मुंह करके आदे हसन करबला आ देख बचड़ा सेरे पाती खड़े दूजी 70 ते लिखा होए अली अकबर दी जागीर कबर दी जा देवे कदा बई कह मजलिस इतना अक्सा मेरो देख इस लफ्ज ते सैयद हो के मिन्नत करे ना मेरो देख इन लफ्ज दे विच इशारा है जेड़ा देखसी उंदी इबादत होसी दूजी 70 ते अकबर दी जागीर कबर दी जा देवे तू अदादार है तेरा सबर हुसैन दे सबर तो ज्यादा नहीं त्रीजी ए जियां 70 रही जो साबना दा सुल्तान धाना मार के रुने लिखा होया है ओ मेरा गरीब वीर तेरे अकबर दी जागीर च झा घाट होवे घबरावे नहीं मेरा बचड़ा कट्ठा थी के सामो जैंदा सीना दुख दयो मातम करे बस इतनी झा देवे 12 मुरब्बा मील दी जागीर च मां हिक गठड़ी रख के शाम को तेरे मिजाज बन गए इंतजार खत्म हुसैन आदे हैं कासिम एडिया वडिया सिफारिशां कहंदा दिल आदे तैं जवान को मौत तो भेजण दा पर के करा दीन जो नहीं बचदा वन माँ को आखते को तैयार करे घोड़े ते सवार में आप करे सन माँ दे खैमा चाहे अम्मा इजाजत मिल गई है पुत्रा दे मौत की इजाजत मिल गई है माँ बे पासे मुंह करके आ दिए मैं दो क्यों अकबर दो क्यों नहीं गया कुरलाए करो अम्मा मैं कुछ चाचे हुक्म नाल भेजे चाचे दा फरमान है चाचे आखे पहले माँ कुलवन माँ को आग तक तैयार करे बीबी आदि है जैते को भेजे मैं कुमा सरे तूने समझा
امام دراز میں سمجھ گئیاں چاچے ہی واسطے بھیجا ہے میں گڈا سپنری کولا حق مار بخشوائی علی پورا لے او 13 سالہ دا جوان لکھی دے آدرہ کیا دے کی میں بخشاواں میں کو شرم آنیے اما دے حدہ تے مہندی لگی ہوئی ہے میں موت کی اجازت کی میں منا زندگی ہوئی بھئی زندگی ہو اما رات دی پرنی موت کیویں منگا ہائے کرتا تیرے مزاج دا لفظ پتر دو دیکھ کے آدھیے گھبراندہ کیوں ہے سخی پیو دی دھیے او میں صدقے میں نال جل دیاں میں اجازت گھننے دیاں بزرگوں میری گواہی دیوائے کربلا دویچ آج بھی خیمہ عروسی موجود ہے یہ 1400 سال گزر گئے فقر امام علی اکبر دی شہادت کو پڑھنی تکل لے 1400 سال بعد ہی حسین دی مجلس جتا ہوئے تو مٹی تے بہ کے رونے تائیں اکبر دی شہادت سنے تے مٹی تے بانے تے جڑی بہن چگاری چرات نٹھی جڑا ماں پترا کے لٹھا ہے اکبر دی بہن مٹی تے بیٹھی ہے اللہ سیات دے وے حاجی ناصر عباس نو تکو میں انہاں دی یاد چوین کرے نا وال کھولی بیٹھی ہے اکبر دی لاش تو دیکھ کے بہن بیٹھی کریں دیے تیلے بچڑے ہوئے نا میں چاہ کے کھڑاوا سار سے ہاتھ دیے سیرے پاویا تیرا پلو میں آپ بنا بلاؤں میری سائن اشارہ کی قاسم اتھائی روک اے انصاف نہیں بڑھندا قاسم تیرے حداں تے مہندی تے اوندا جوان بھرا مر گئی ہے پہلے ویسا میں اکون دے بھرا دی مکان دے سادے وین ودھن تو لگا ہمیں سامنے نام ہے اندی کانڈ پچھو کھڑے قاسم رکائے ماں خیمہ دے اندے رہی میں آپ ڈودھیاں دا پیوان ڈوہیں بھئی حسین دی دی دے گالی چھپا کیا دیا دکھیا تو آدھے اکبر دے وڈے ارمانے حسین دی دی آدھے چاچی تو ڈسا جڑی بین دا اکبر دیا پھرا مرونے او دا جیون تا کوڑے ہاتھ کھولو قاسم دی ماں اشارہ کیتے ہون لنگا قاسم لگاتا ہے پر بنری دے سامنے نہیں کانڈ پچھو کھڑ گئے میری سین نو دے گالی چمئی کٹیاں میری دھی منے دیاں جگ تو سونے وستے آوے ہون اجڑ گئے ہو بھامیں اجڑ گئی ایک سوال دا جواب دے ای اجڑے ویلے کوئی سوالی سوال کرے خالی تنولے سے میری سین اکبر دی لاش تو دیکھ کے آدھی اللہ اکبر پرونجن میں حسین دی تھیاں سوالی کو خالی نولے سا میری سین ای جاتے ہاتھ رکھ کے آدھی نولے سے وقت میں دو دیکھ میں پھرنا رہی بیٹھیاں آج دی مجلس برداشت نہیں کرنی حالت میں شہادت پڑھی نہیں شریفاں کو غردہ گھنانی ہیں میں منگان آئی بیٹھیاں حسین دی دھی چاچی ہاتھ نباد چاچی حکم دا مقام رکھ دی میرا بابا تے گما سڑیں دے حکم کر کیا منگ دی ہیں
صاحب تو بعد اگر ماتم کر سکنے تو ماتم اللہ بی بی آدھی میری منے نہیں ہے کانڈ پچھوڑے حسین دی دھی نٹھائے وارث روندہ کھڑا ہے قدمات یاد رکھ کے آدھی چاچی بچڑے کول پوچھ دے لٹی میں آئے روندہ کیوں ہے بی بی آدھی پوچھ دے میری سائنہ دیا شریفاں کو غردہ گھننا دیں میری دھی حق مار بخشواں وڑایا کھڑے بخشی بیٹھیاں میں دیوارہ ہلدیاں نٹھیاں وین تے موت دی اجازت منگن آئے ڈتی بیٹھیاں تیڑا پتھر دا دلے کھڑ کر شکریہ ادا کر کے بننے لگی حسین دی دھی ہاتھ کو قابو کیتا ہے نا چاچی مائی تا کہیں دی دھیاں اپنی آنو منویاں نہیں ہک میری مانا قاسم دی ماں دیئے کیڑی منا بی بی آدھیا میری منے دیئے میڈا مہندی آلا ہاتھ بچڑے دن ہاتھی چڑے اپنے بچڑے کو آکھ میں کوئی کوئی رستہ دکھائی ہوئے او دیدہ نہ پیکا رہے بنے او دیدہ نہ ساورا رہے مانگ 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 جڑی حادت رکھی بیٹھی ختم یہ میں وعدہ کیتے ہیں میں تیری برداشت پرسوں اجازت مل گئی ہے اے دا چھوٹا ہائی اتھا ہی تا 13 سالہ دے بیٹھے اے دا چھوٹا ہائی اندے پائے رکابہ چنہیں آندے پیران تے رکابہ حسین گانڈ دیتی بیٹھا قاسم اور مصیب دا پہلا لاؤد میدان آئے پھول بن گئے کربلا دے جتنے بھی شہید ہیں کوئی سجے لتھائے کوئی کھبے لتھائے جی میں ماتم کر تیری مرضی عباس علم دی قسم ہکو قاسم دیڑا آٹھ سجے لتھائے آٹھ کھبے لتھائے حیان نے آیا اٹھے گھوڑے بھجاوان لگ جائے سنباد کلے ویڑا اے یتیم نواز سارت ہاتھ او یتیم سمجھ کے ہی کمنات یتیم متلاوان تے کبا ستا کبر علی اصغر داو او میڈی تاتو لہنا کملاوان او کیڑا شیعہ جڑا ماتم نہیں کرے دا قاسم آدھے تکلیف نہ دے وہاں ڈاڈھا مجبورا میڈے پھاس گئے پائے او میڈے پھاس گئے پائے ایک دفعہ اٹھی آپ دیکھو 13 سالہ دے بال کتنے ہوندے میں کو ذکر دی قسم ایکو دیکھو جڑا چاچا گیا ہائی چاچے کو ایو کچھ ملا ہے حسین گٹھڑی سار سے رکھی سیادہ دے قاسم گھن آیا میری سائنہ دی ایو کچھ دفنا چھوڑے آ حسین مٹی تے چھڑے منہ تے ماتم کر کے آتے چین دفن دے کاب او لاشیاں دی آدھا پان وچ میں دفنائے میں کو کوئی حصہ ایک دفعہ دعا منگو ہاتھ چو کہیں دی تھی نہ اجڑے
समझ सकबार लाश होसी डिठस ता टुकड़े हैं